बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, कोयटा प्रेस क्लब के अरकान, इससे पहले कि मैं अपनी बातों का इफ्तिताह करूं, सबसे पहले कोयटा प्रेस क्लब के नौमुंतखब सदर इरफान साहब और उनके सेक्रेटरी जनरल अयूब तरीन को बमाए उनकी काबीना के मुबारकबाद पेश करता हूं अपनी तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से। होना तो ये चाहिए था कि अलग आके आपको मुबारकबाद देते और आपकी मिठाइयाँ भी खाते, लेकिन वक्त की कमी और हालात ने शायद उसकी हमें इजाज़त नहीं दी, तो मौके का फ़ायदा उठाते हुए समझा कि आज आपको मुबारकबाद भी दूँ। मोअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, कल बलूचिस्तान नेशनल पार्टी बरोज़ 18 अप्रैल को बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की मरकज़ी काबीना का इजलास हुआ और उसमें जो लॉन्ग मार्च वड से कोयटे की तरफ हमने जारी किया था, उसकी राह में जो रुकावटें आयल की गई, 20 दिन तक लखपास के मकाम पर हमें रोका रखा और जिस मकसद के लिए बलूचिस्तान नेशनल पार्टी, उनके कारकुनान, मरकज़ी साथियों ने और मोतबरीन इलाके के लोगों ने जो ताउन उस लॉन्ग मार्च या धरने के साथियों के साथ किया था, वो काबिल तहसीन है। क्योंकि उस धरने के इख्तिताम पे हमने कुछ ऐलानात भी किए थे कि सूबे के मुख्तलिफ़ इलाकों में, ज़िलों में एहतजाजी रैलियाँ निकाली जाएंगी। कल उन तमाम बातों का, उन तमाम वाक़यात का बारीक बीनी से जायज़ा लेने के बाद न कि सिर्फ ये एक मसला था बल्कि और भी कई मसाइल ज़ेर बहस आए, जिसमें आपके बलूचिस्तान की मखदूश सूरत हाल, नाम नहाद जो जमहूरियत के लिबादे में जो अहकामात या इक़दामात या फ़ैसले किए जा रहे हैं, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा सिंध के माइंस एंड मिनरल एक्ट 2025 के जो एक्ट पास किए गए वो भी ज़ेर गौर आया। 6 कैनाल का जो मसला है वो भी ज़ेर गौर आया। मुल्क में ज़री टैक्स आबाद ज़मीनों पर लगाए गए, मगर बलूचिस्तान में सितम ज़रीफ़ ये है कि हमारे बागात और बंजर ज़मीनों पर भी वो टैक्स लागू किए गए हैं। इसके अलावा पार्टी की मरकज़ी जो काबीना है उसमें तंजीम साजी के मसाइल भी ज़ेर गौर आए। लॉन्ग मार्च जो 28 मार्च को हमने वड से जिसका इफ्तिताह किया था, और मैं उस तफसील में नहीं जाऊंगा कि किस तरह, क्योंकि कई बार आप प्रेस क्लब के दोस्तों के साथ लखपास के मकाम पर उसकी तफसील हमने बयान की कि किस तरीके से हमें रोका गया, कौन कौन सी जो रुकावटें हमारे सामने लाई गई, उसके बावजूद जिस अंदाज में लोगों की उसमें शिरकत और 20 दिन तक सर्दी, गर्मी, ईद का दिन, कई जुम्मे भी हमने वहाँ पर गुजारे, उसके बावजूद लोगों का इस अंदाज में उसमें शिरकत करना मेरे ख़्याल में ख़ुद हमारी उस मौक़िफ़ की तायद और हमारी कामयाबी की दलील देता है। लेकिन उसके बावजूद भी मौजूदा हुकूमत, जिससे ये मुतालबात हम करते आ रहे थे कि जो ख़वातीन हैं या BYC की जो अरकान हैं, उनमें मारंग बलोच, बीबो बलोच, गुलज़ादी, सख्तुल्लाह शाहजी और समीदीन जो बीबर बलोच, हमारे BNP के जो कारकुन हैं मास्टर अब्दुल हलीम, और कई सियासी कारकुनों को जो है 3MPO के तहत पाबंद सलासल किया गया है। मारवाए कानून उनकी गिरफ़्तारी की जो अमल में लाई गई है। मामला फिर गया अदालतों में। हमारी लीगल टीम भी अदालतों में पहुंची और आपने ख़ुद देखा होगा, आपकी जो मीडिया की जो टीम है उन्होंने भी उस
فیصلوں کا جائزہ لیا ہوگا. مارن کی پٹیشنر جو تھی اس کیس میں اس کی بہن تھی نادیہ بلوچ, جس نے 22 مارچ کو یا 24 مارچ کو انہوں نے پٹیشن داخل کی, اور ایک ہی پیشی اس کی ہوتی ہے, ہیئرنگ ہوتی ہے 10 اپریل کو. اس میں جو بینچ ہے نمبر 1 وہ ان سے ایفیڈیوٹ کا مطالبہ کرتی ہے کہ ایک ایفیڈیوٹ لکھ کر آپ لائیں, تو اس کے بعد جو ہے ہم اس کارروائی کو آگے لائیں گے. باوجود اس کے کہ انہوں نے ان کے وکلاؤں نے ان سے جا کے وہ ایفیڈیوٹ بھی سائن کرایا, اور وہ فیصلہ جو محفوظ تھا غیر محفوظوں کے ہاتھوں جب چلا گیا, 4 دن کے بعد جب اس کی فیصلہ سنایا گیا, پھر گیند ایک بار پھر ہوم ڈپارٹمنٹ کی طرف پھینکی گئی. اسی نوعیت کا ایک دوسرا کیس جو بینچ نمبر 2 میں دائر کیا گیا تھا, کھانسی کا کیا نام تھا, نہیں وہ جو کھانسی تھے رؤف قاسم کے 2 بیٹے تھے, ان پر بھی ایلیگیشن یہی تھی کہ 3 MPO کے تحت BOIC کے ممبران کے ساتھ انہوں نے تعاون کیا یا ان کو پناہ دیے. بینچ نمبر 2 اس MPO کو جو 3 MPO کو جو خارج کرتی ہے. ایک ہی بلڈنگ 2 مختلف کمرے, ایک میں چیف جسٹس بیٹھے ہوئے ہیں, دوسرے جج بیٹھے ہوئے ہیں, سیم ایلیگیشن, ایک ہی نوعیت کا کیس, لیکن ایک میں جو ہے ریلیف ملتا ہے, دوسرے میں ریلیف نہیں ملتا. تو یہ اس عدالتی نظام پر جو ایک سیاہ دبا ہے. اور اس کے باوجود جو دوسرے ہمارے کارکنان تھے جن کو 71 کے قریب تھے, جن کو 100 کے قریب, 70 ہمارے ہیں, باقی دوسری پارٹیوں سے ہیں, ان پر بھی یہ 3 MPO کے تحت کیس لگائے گئے تھے. اور کل جب اس کی ہیئرنگ ہوئی بینچ نمبر 1 کے سامنے, تو ہمارے وکلاؤں نے, ساجد ترین, ہمارے جو جواد صاحب ہیں, انہوں نے جب اس پر آرگیو کیا, اور کورٹ کے سامنے, ججز کے سامنے اور کوئی دلیل تھی نہیں, تو یہی کیس انہوں نے بینچ نمبر 2 کی طرف بھجوا دیا ہے. اب یہ جگ ہسائی سے تو بات بہت آگے جا چکی ہے. عدالتیں میں جب انصاف مہیا نہیں ہوگا, عدالتیں بھی نالے کی اس طرف دیکھتی رہیں گی, تو لوگوں کے پاس اور کوئی چارہ ہے ہی نہیں کہ وہ مزاحمت کی سیاست کریں. جب انصاف کے تمام تقاضے بند کیے جاتے ہیں, جب انصاف کے تمام دروازے بند کیے جاتے ہیں, تو لوگ مزاحمت کے مختلف ٹولز جو استعمال کرتے ہیں. آج بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے, ہم سمجھتے ہیں چاہے وہ انسرجنسی ہے, چاہے یہاں پر مسنگ پرسنس کا معاملہ ہے, چاہے یہاں پر ماروع آئین گرفتاریاں ہیں, مسخ شدہ لاشیں ہیں, یا یہاں پر ان کی آڑ میں یہاں پر فارم 47 کے تحت جو حکومتیں قائم کی گئی ہیں, ان تمام کا مقصد یہاں کے وسائل کو لوٹنا, یہاں کے سائل پر قبضہ کرنا. اور اس کی واضح مثال یہ ہے کہ 5 منٹ کے اندر مائنز اینڈ منرل ایکٹ جو ہے بلوچستان اسمبلی سے پاس کیا جاتا ہے. پولیٹیکل پارٹی کے اکابرین کو معلوم ہی نہیں, ان کی سیاسی قیادت کو معلوم نہیں کہ یہ ایکٹ کیا ہے, لیکن اس ایکٹ کو پاس کیا جاتا ہے. وہی ایکٹ جو ہے آج خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں میں جو زیر بحث ہے, کئی دنوں سے زیر بحث چلا آ رہا ہے, کیونکہ وہاں پر منتخب اراکین ہیں, وہ لوگ جو منتخب ہو کے آئے ہیں. یہاں پر ایسے لوگوں کو, ایسی قوتوں نے ان کو منتخب کر کے لایا ہے جو ان کی ڈگڈگی پر ناچ اور گانے بجاتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ نہ عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے لوگوں کو, نہ ہی حکومتوں سے ریلیف مل رہا ہے. اب اور مائنز اینڈ منرل ایکٹ کے علاوہ جو ایک PPL کی جو ایکسٹینڈ دی گئی ہے قدرتی گیس اور تیل کے حوالے سے, 2015 سے یہ معاملہ جو ہے پینڈنگ چلا آ رہا ہے. کئی حکومتیں یہاں پہ آئی ہیں,
میرے خیال میں 2015 سے آپ دیکھیں تو 3 حکومتیں تبدیل ہوگی، یہ چوتھی حکومت ہے۔ ان تینوں حکومتوں نے اس کو منظوری نہیں دی۔ نگراں حکومت جب یہاں پر قائم ہوئی انوار الحق کی اس میں جب ان کو وزیر اعظم بنایا گیا تو میں نے اس وقت بھی یہ کہا تھا کہ کیئر ٹیکر نہیں انڈر ٹیکر۔ لوگوں نے ہماری بات کا جو مذاق اڑایا کہ اس کا مطلب کیا ہے انڈر ٹیکر۔ انڈر ٹیکر وہ ہوتا ہے جو گورکھن ہوتے ہیں، جو قبریں کھودتے ہیں، اور اس حکومت نے ایک قبر نہیں بلوچستان کے لوگوں کی حقوقی کی کئی قبریں کھودی ہیں۔ جنوری میں 29 جنوری 2024 کو منظوری دینے کی جو ہدایت دی جاتی ہے، معاملہ ECC کو بھجوایا جاتا ہے، اور اس کے بعد فیصلے کا اختیار جو ہے نا اس وقت کی جو نگراں حکومت ہے وہ اختیار کرتی ہے۔ حالانکہ 18ویں ترمیم کے آرٹیکل 172 کو دیکھیں آپ، قدرتی وسائل اور تیل اور گیس میں جو ہے حصہ وفاق اور صوبے کا جو مساوی ہے، لیکن ابھی اس صوبائی حکومت نے اس ایگریمنٹ کو جو 2015 سے پینڈنگ تھا اس کو سائن کر کے نہ کہ صرف 18ویں ترمیم کی خلاف ورزی کی ہے، بلکہ صوبے کے جو جملہ حقوق ہیں ان کو ایک پوٹلی میں باندھ کر وفاق اور اس ملک کی اداروں کی جو ہے جولی میں پھینک دیے ہیں۔ اب وہ سیاسی پارٹیاں جو اپنے آپ کو 18ویں ترمیم کی جو ہے خالق کہلاتی ہیں، یہ ان کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ ان کی پارٹی اگر اس صوبے میں ان کی پارٹی کی حکومت ہے، ان کی پارٹی نے جو ہے نا 18ویں ترمیم کی تابوت میں جو ہے کیل ٹھوکی ہے۔ وہ نہ کہ صرف مائنز اینڈ منرل ایکٹ کے تحت بلکہ PPL کی جو ہے ایکسٹینشن ہے سوئی گیس کے حوالے سے، اس کو ایکسٹینشن دے کر 18ویں ترمیم کی کو جو ہے نا انہوں نے ایک آخری کیل ٹھوک دی اس میں۔ تو اس معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے بلوچستان نیشنل پارٹی نے وہ جو ہمارے ریلیاں جو بدستور جاری رہیں گی، اس کے علاوہ 23 اپریل کو خضار میں ایک احتجاجی جلسہ منعقد کیا جائے گا، 25 اپریل کو گودر میں ایک جلسہ منعقد کیا جائے گا، 27 اپریل کو پنجگور میں جلسہ منعقد کیا جائے گا، 29 اپریل کو نوشکی، اور کوئٹہ میں جو ہے 2 مئی کو احتجاجی جلسہ جو منعقد کیا جائے گا۔ ان تمام صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے پارٹی اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ اب بغیر جمہوری مزاحمت کے بلوچستان نیشنل پارٹی کے پاس اور کوئی چارہ نہیں رہا، اور یہ مزاحمت ہم روز اول سے کرتے آ رہے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں بلوچستان نیشنل پارٹی یہ اس بات پر حق بجانب ہے کہ جب تک کہ اہل بلوچستان، اور میں تمام ان پولیٹیکل پارٹیوں سے بھی گزارش کرتا ہوں، نہ کہ صرف ہم مزاحمتی تحریکیں چلائیں گے بلکہ لیگل قانونی چارہ جوئی کا بھی ہم حق رکھتے ہیں کہ مائنز اینڈ منرل ایکٹ اور PPL کی جو ایکسٹینشن کی گئی ہے اس کے حوالے سے ہم آئینی پٹیشن داخل کریں گے، اور تمام وہ پولیٹیکل پارٹیاں ہم ان کو بھی اس پر آن بورڈ لینے کی کوشش کریں گے۔ اگر وہ اس پر ہمارے ساتھ شامل ہوئے تو کانسٹیٹیوشنل جو کورٹ بنائی گئی ہیں، کیونکہ صوبے میں تو ابھی تک کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا تو وجود نہیں، مرکز میں تو کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہیں، لیکن وہاں جانے سے پہلے ہم اپنی جو لیگل کمیٹی ہیں ان سے صلاح مشورے کے بعد یہاں پر ہائی کورٹ میں ایک کانسٹیٹیوشنل پٹیشن ان دونوں مسئلوں پر داخل کریں گے۔ آپ کوئی سوالات پوچھنا چاہیں اس حوالے سے؟ سردار صاحب، بلوچستان کی جو صورتحال آپ نے بیان کی، اپنی پارٹی کے مرکزی کابینہ میں بھی جو مسائل ڈسکس ہوئے ہیں، اس سے قبل لکپاس دھرنے میں APC آپ کی جو صدارت منعقد ہوئی، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان مسائل پہ ایک بار پھر بلوچستان کی سیاسی جماعتیں ایک سٹیج پہ ہوں گی؟ کیونکہ
बातें इन गंभीर मसाइल में एक स्टेज पे नजर नहीं आ रही। देखिए, APC जो लखपास के मकाम पर बुलाई गई थी, उसमें तमाम वो पॉलिटिकल पार्टियां जो इस वक्त अपोजिशन में भी हैं, किसी तरह हुकूमत का हिस्सा भी हैं, वो उसमें शामिल थी। और अब जो कानूनी चाराजोई के लिए हम लोग जा रहे हैं, उसके हवाले से उनको दावत दी भी जाएगी, उनसे राब्ते भी किए जाएंगे, और जो आना चाहे हम उनको मोस्ट वेलकम करेंगे। अगर कोई नहीं आना चाहता है तो ज़ोर ज़बरदस्ती हम उनको नहीं ला सकेंगे। जहाँ तक दूसरी जो बड़ी सियासी पार्टियों का आपने जिक्र किया हुआ है, दे आर पार्ट ऑफ इट, इस पूरे गेम का, चाहे वो आपका माइंस एंड मिनरल एक्ट हो, चाहे वो आपका PPL की जो है एक्सटेंशन हो, या बलूचिस्तान में जो मौजूदा सूरत हाल है, मारवा कानून जो गिरफ्तारियाँ हो रही हैं वो उसका हिस्सा है, और मिसिंग पर्सनस में जो दिन पर दिन इजाफा हो रहा है वो उसका हिस्सा है, और जो मसक़शुदा लाशें मुख्तलिफ़ इलाकों में फेंकी जा रही है वो इसका हिस्सा है। क्या कहेंगे जो आपके इतिहादी भी रहे और आपके बड़े करीब भी रहे और इस वक्त भी आपके साथ APC में भी शरीक हुए, तो इस पर क्या कहेंगे? जमीयत का जो किरदार है उस पर आप क्या कहेंगे? देखिए ना, इसमें सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। जो हमने फ्रॉम हॉर्सेस माउथ से सुनी हुई, इसमें तमाम वो पॉलिटिकल पार्टियां शामिल हैं जो इस वक्त बलूचिस्तान असम्बली का हिस्सा हैं, मां सिवाय हमारी पार्टी के। BNP का हमारा एक रुकन था, वो उसमें शामिल नहीं था, बाकी तमाम पार्टियां उसमें शामिल हैं। अब ये उन पार्टी की मरकज़ी क़यादत पर डिपेंड करता है कि ये उनसे गलती है, उनकी कोताही है, या किसी और वजह से वो इसका हिस्सा बनी है। तो मेरे ख़्याल में इसका जवाब वो पॉलिटिकल पार्टियाँ बेहतर अंदाज में दे सकती हैं। लेकिन जो कुछ भी हुआ है, कोई भी इसको एक अच्छी नज़र से नहीं देखेगा। इससे नुकसान किसी एक इलाके का नहीं, किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का नहीं है, ये पूरे बलूचिस्तान का है। और हम सब जो भी पॉलिटिकल पार्टी है, किसी न किसी तरह हम बलूचिस्तान के नफ़ा और नुकसान में जो है बराबर के शरीक हैं। सरदार साहब, ये बताइएगा कि धरने के दौरान जो है सूबाई हुकूमत का मानना था कि वो गिरफ्तार करने के लिए आए, आपने गिरफ्तारी नहीं दी। दूसरा ये है जो सियासी जमातें जो आज इंतजार में हैं, वो बार बार आपकी जो BNP है इसे खुदूस दौर की हुकूमत में शामिल समझती है और बदतरीन करप्शन के भी इल्ज़ाम लगाते हैं। इस हवाले से आपके अरकान भी जो आपसे बैठे हैं, ये भी कोई वजाहत नहीं देते। हमने भी उस टाइम अपोजिशन की खामोशी देखी। जी इस जो BNP को जो है खुदूस दौर से जोड़ा जाता है, इसकी आप लोग सफाई भी नहीं देते। और उस टाइम अरकान जो आपसे बैठे इनकी खामोशी भी हमने देखी, जो अपोजिशन भी थी। तो इसके हवाले से आप लोग को बार बार जोड़ा जाता है कि खुदूस दौर में की तरह आपको दोबारा इक़्तिदार दिया जाए तो आप लोग खामोश बैठे। देखिए, जो पहला सवाल है आपका हमारी गिरफ्तारी का, तो इससे बेहतर गिरफ्तारी का मौका क्या हम उसको देंगे कि उनके सामने बैठे हुए हैं। उनको शौक़ पूरा करना है, कर लें पूरा। मैं क्वेटे में मौजूद हूँ, पहले तो लखपास में था, शायद उनकी 4x4 गाड़ी जो है वहाँ पे चढ़ने में उनको तकलीफ़ या दुश्वारी हो रही थी। अब तो एक साइकिल पे भी आके यहाँ से प्रेस क्लब से ना CM हाउस इतना दूर है, ना गवर्नर्स हाउस, ना सेक्रेटेरिएट इतनी दूर है, वो अपना शौक़ पूरा कर सकते हैं। जहाँ तक कुदूस के दौर में करप्शन के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, हम कुदूस दौर हुकूमत में हमने जाम साहब के ख़िलाफ़ जो नो कॉन्फिडेंस मोशन जो मूव किया था, उसमें हम बराबर शरीक थे, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन कुदूस जब चीफ मिनिस्टर बना तो उसको मुंतखब करने में हमारा एक वोट भी इस्तेमाल नहीं हुआ है। PSDP जो हर एक सूबाई मेंबर का हक बनता है, लेकिन ये बदकिस्मती है कि यहाँ पर अपोजिशन का वो हक हमेशा मारा जाता है। और वो PSDP में जो स्कीमात दिए गई हैं वो सिर्फ BNP को नहीं दिए गए, तमाम सियासी पार्टियाँ जो उस वक्त हुकूमत का हिस्सा थी उनको भी मिल रही थी।
ان کو قدر زیادہ مل رہا تھا پی ایس ڈی پی، اور جو اپوزیشن میں تھے ان کو بھی وہ حصہ مل رہا تھا. اگر کسی ان ڈیولپمنٹ کی اسکیموں میں ہمارے کسی ایک رکن پر بھی کوئی ایک ٹیڑی پیسہ بھی ثابت ہے، عدالتیں ان کی ہیں. 3 MPO کے تحت وہ گرفتار کر سکتے ہیں، نیب کے تحت بھی وہ ہمیں گرفتار کر سکتے ہیں. اگر ہوتا تو وہ ہمارے چاچے یا مامے نہیں لگتے جو ہمیں بخش دیا جاتا. جیل میں ہے، آپ نے دھرنا دیا تھا کہ جب تک ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ اور پریواسی کی جو باقی خواتین وہ ریلیز نہیں کیے جاتے کورٹ سے یا جیل سے، ہمارا دھرنا جاری رہے گا. کیا کوئی بیک ڈور آپ لوگوں کی کوئی ڈیل ہوئی ہے کہ آپ نے دھرنا ختم کرنے کا اعلان کیا؟ دیکھیں، میرے خیال میں بلوچستان کی تاریخ میں، اور نہ صرف بلوچستان بلکہ پاکستان کی تاریخ میں، ایسے بیابان میں اور ان خطرات میں جو دھرنا دیا گیا وہ بلوچستان نیشنل پارٹی نے دیا ہے. باقی جو دھرنے تھے وہ دن کو لوگوں میں ہوتے تھے، رات کو جو ہے گھروں میں آرام، بستروں پہ آرام کرتے تھے، اور ڈرائنگ روموں میں جو ان کی محفلیں سجتی تھی. یہ واحد دھرنا ہے جو سنگلاخ پہاڑوں کے دامن میں قائم رہا 20 دن پر. خطرات بھی تھے، حملے بھی ہوئے ہم پر، اور روزانہ ایک نہ ایک نئے خودکش حملے کی جو ہے ہمارے پاس تصویر بھیجی جاتی تھی. اس کی پرواہ کیے بغیر بھی ہم نے 20 دن وہ دھرنا قائم رکھا. اور جس دن ہم نے دھرنے کا اختتام کیا، ہم نے کہا دھرنے کو ہم ختم کرتے ہیں لیکن ہماری تحریک جاری رہے گی، اور وہ تحریک احتجاجی ریلیوں. اور آج جو جلسے کا نام ہم نے دیا ہوا ہے وہ کس کے خلاف ہم کر رہے ہیں؟ اسی ریاست کے اداروں، صوبائی حکومت کے ان اقدامات کے خلاف کر رہے ہیں. اگر بیک ڈور آپ کہتے ہیں کوئی ڈیل ہوئی ہے تو پھر آج یہاں پر نہ اس کی صوبائی حکومت کو سناتے، نہ ہی ان کے جنرلوں کو سناتے، نہ ہی ان کے بریگیڈیئروں کو سناتے. آپ نے ذکر کیا ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کے کیس کا کہ یہ فیصلہ عدالتی نظام پر ایک سیاہ دھبا ہے، تو پھر آپ اس سے بڑے بڑے ایشوز جو بلوچستان کے ہیں، لاپتہ افراد ہے، یہاں پہ معدنی وسائل ہے، قدرتی وسائل ہے، ان ایشوز کو لے کے آپ عدالت جا رہے ہیں تو کس امید کے ساتھ جا رہے ہیں جب اس فیصلے کو بھی آپ نے دیکھا؟ دیکھیں، 3 MPO کے تحت تو اس میں کوئی شک نہیں کہ جو فیصلہ ہوا ہے عدالت کا وہ سیاہ دھبا ہے، لیکن ہم اپنے کانسٹیٹیوشنل رائٹ سے تو دستبردار نہیں ہوتے. اگر عدالت دبے کے بجائے اپنا منہ کالا کرنا چاہتی ہے، وہ پھر ہم فیصلہ جو اس کے ہاتھ میں دیں گے. سردار صاحب، آپ نے قومی اسمبلی کے جو نشست وہاں سے بھی استعفا دیا، ایک قدم اعتماد کی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ اعتماد نہیں رہا. دوسری طرف جانب ہم دیکھتے 20 دن کا دھرنا، احتجاجی تحریک، پھر بھی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی، البتہ مزید گرفتاریوں میں اضافہ ہوا ہے. تو کیا ان حالات میں آپ دوبارہ اپوزیشن احتجاج جو محبوبانہ چلتے ہیں ان سے رابطہ کریں گے گرینڈ تحریک چلانے کے لیے، یا یہ اسی طرح تحریک چلتی رہے گی؟ دیکھیں، تحریک چلانا اور جدوجہد کرنا وہ ایک بات ہے. اگر آپ کے وہ گول اچیو نہیں کرتے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اپنے جدوجہد سے دستبردار ہو جائیں. آپ جدوجہد کے مختلف ہتھ کنڈے اور مختلف طریقے استعمال کرتے جو ہم کرتے آ رہے ہیں، اور ہم نے ابھی تک سرنڈر نہیں کیا. جہاں تک دوسری جو جماعتیں احتیاط بنانا ہے، وہ اس وقت قبل از وقت ہے. جو ایک مرکز میں تحفظ آئین پاکستان اتحاد ہے، اس کا ابھی تک تو ہم حصہ ہیں. ان کے سامنے بھی ہم نے ایشوز رکھے ہوئے ہیں ڈاکٹر ماہرنگ والوں کے، اور وہ خود چل کر لکپاس پر آئے تھے. انہوں نے اظہار یکجہتی کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کا بھی اظہار کیا، اور قومی اسمبلی میں بھی اس مسئلے کو انہوں نے ریز کیا. اسلام آباد میں پریس کے سامنے انہوں نے ڈاکٹر ماہرنگ کی گرفتاری اور ہمارے دھرنے کا جو ہے تذکرہ بھی کیا. میڈم، الزام لگایا جا رہا ہے آپ پر کہ آپ کی جو سیاست تھی وہ کہیں آپ کو ختم ہونے کا خدشہ تھا، جس میں آپ نے ماہرنگ کا سہارا لیا اور ایک احتجاج کی صورت میں شہ سوتیوں کی زینت بنتے رہے. دوسرا الزام آپ پر یہ لگایا جا رہا ہے کہ آپ کے دھرنے کی وجہ سے 2 مرتبہ پولیس پر اٹیک بھی ہوئے ہیں. تو ان الزامات کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بھی الزامات آج کے نہیں ہیں. 2006 میں جب نواب اکبر خان بگٹی کی شہادت ہوئی تھی، ہم نے پارلیمنٹ سے استعفے دیے. اس وقت بھی الزام لگایا جا رہا تھا کہ یہ اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے کیا جا رہا ہے. اور اس وقت جب ہم نے لانگ مارچ کا اعلان کیا گوادر ٹو کوئٹہ، اور جس لانگ مارچ کا نام لشکر بلوچستان تھا، جنرل مشرف نے ہاکی گراؤنڈ میں ایک تقریر کی تھی اسی دوران جب ہم نظر بند تھے کہ میں کسی لشکر کو نہیں مانتا ماں سوائے پاکستانی فوج کے
लश्कर को। तो उस वक्त भी हम पर इल्ज़ाम लगाया गया कि ये अपनी खोई हुई साख को बचाने के लिए कोई। जब मेरी गिरफ़्तारी हुई, मेरे साथ 700 हमारे कारकुन गिरफ़्तार हुए, तब भी ये इल्ज़ाम लगा कि जी ये अपनी सियासत को चमकाने के लिए हुकूमत ने इसको गिरफ़्तार किया है। और जब मैं जलावतनी से वापस आया तब भी ये इल्ज़ाम लगाए गए। तो जब इल्ज़ाम इंसान पर लगाते हैं, जब तनकीद होती है, तो इसका मतलब इस मुल्क में बिलखुसूस जब इस तरह के तनकीद होती है तो मतलब ये आप कुछ अच्छा ही कर रहे हैं। और दूसरी बात जो आपने कहा कि जी पुलिस पर हमले हुए हैं, अब हम अपनी मर्ज़ी से तो वहाँ पे नहीं रुके थे, कंटेनर हमने तो नहीं वहाँ पे खड़े किए थे, रोड हमने ब्लॉक नहीं किए थे। इल्ज़ाम उसका भी हम पे आ रहा है कि जी रोड ब्लॉक हमने किए, आप खुद आए थे वहाँ पर, आपके अंजुमन ताजरान आए थे, उन्होंने भी ये कहा जी हुकूमत की तरफ से ये है, आपके कैमरे जो है उसकी गवाही देंगे। तो रुकावट अगर हुकूमत हमें छोड़ती, हम आ जाते कोयटे के किसी एक कोने में बैठकर अपना एहतजाज करते। रुकावटें उन्होंने खड़ी की और हम पर जो खुदकुश हुआ उसका भी इल्ज़ाम हम पे, पुलिस पर भी खुदकुश होता है उसका भी इल्ज़ाम हम पे। और अच्छा हुआ कि इज़राइल जो फ़लस्तीन पे या हिंदुस्तान जो कश्मीर पर जो कुछ कर रहा है उसका भी इल्ज़ाम हम पे लगा दे तो शायद बात कुछ अच्छी लगती है। सरदार साहब, आपकी हाल ही में वज़ीर-ए-आज़म ने एक ऐलान किया कि कोयटा कराची शाहराह जो है वो पेट्रोल की जो बचत होगी उसकी तामीर होगी, तो आप इसके इस नेक अमल को किस नज़र से ये नेक अमल पता नहीं, ये चंदे से लोग मस्जिदें बनाते हैं, चंदे से जो यतीम खाने चलते हैं। अब बलूचिस्तान को क्या यतीम खाना बनाया हुआ उन्होंने कि पेट्रोल की कीमत में जो कमी बेशी आ रही है, कल ये पेट्रोल की कीमत फिर बढ़ जाती है तो फिर ये मंसूबे जो है वहीं पे रुक जाएंगे। फिर कौन सी अशिया की कीमत, फिर आटे और चावल या दाल की कीमतों की कमी के जो बचत होगी उससे बलूचिस्तान की तामीर कराएंगे। बलूचिस्तान के लोग अब इतने बेवकूफ़ नहीं हैं कि शहबाज शरीफ जैसा बंदा जो है हमें बेवकूफ़ बनाए। इस रोड का इफ्तिताह तो उस वक्त किया था जब PDM की हुकूमत थी, शहबाज शरीफ साहब यहाँ पर आए थे, इस मंसूबे का इफ्तिताह किया था। अब इस को जो है ना पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए गैस या तेल की कीमतों के जो डिफरेंस है उससे बचत में ये करेंगे। आलमी मार्केटों में तो रोज़ाना के तौर पर कीमतें जो हैं ऊपर नीचे होती हैं, तो फिर क्या करेंगे। वे आउट सुना के हम लोग थक चुके हैं, लेकिन उनको समझने के बजाय वो बलूचिस्तान के मसले का हल निकालने के बजाय वो हर कोई सुल्तान राई बना बैठा है, मौला जट बना बैठा है और बलूचिस्तान के लोगों को धमकियां दी जा रही हैं। चंद तमगे अपने सीने पर, उससे ज़्यादा तो तमगे तो आप लोगों ने मेरे सीने पे लगाए हुए हैं, तमगे लगाकर और चीख कर बलूचिस्तान के लोगों को धमकियां देना। क्या यही धमकियां आपकी याया खान ने अपने ईस्ट पाकिस्तान के दौर में नहीं दी थी? क्या यही धमकियां जनरल मुशर्रफ ने कि हम उनको इस तरह हिट करेंगे, उनको पता नहीं चलेगा कि 500 लोग हैं, उनको जो है ख़त्म करके रख देंगे। लेकिन आज तो ख़ुद वो एडमिट कर रहे हैं अपनी फिगर्स, वो 500 से 1500 तो हो गए। वो क्यों हुए 1500? उनके रवैये की वजह से, उनकी जुल्म और ज़्यादतियों की वजह से। वो इंसर्जेंसी जो कभी एक ज़िले चंद इलाकों में थी, आज पूरे बलूचिस्तान में फैल चुकी है। अगर यही रवैया रहा, बलूचिस्तान का मसला हल तो नहीं होगा, ना ही ये ख़त्म होगा, बल्कि इसमें और पेचीदगियाँ आएंगी। यहाँ पर जब तक कि वो माइंडसेट चेंज नहीं किया गया है, जब तक कि बलूचिस्तान को इस मुल्क का एक हिस्सा तस्लीम नहीं किया गया है, बलूचिस्तान के लोगों के साथ नौआबादियती तर्ज जो हुक्मरानी है वो ख़त्म नहीं किया गया है, बलूचिस्तान का मसला हल नहीं होगा। रियासत के इदारे, यहाँ पर आने वाली हुकूमतें, चाहे जो भी हुकूमत हो आई है, वो रियासती इदारों की डिक्टेशन पर चलती हैं। यहाँ पर एक ज़माना था कि
सेक्टर कमांडर को हेडमास्टर कहा जाता था, आप लोगों को याद है? सेक्टर कमांडर को हेडमास्टर, आज वजीर आला उसको बॉस कहता है। कितनी तरक्की हो गई मुल्क में, सूबे में, कि वो हेडमास्टर अब जो है उनका बॉस बन गया है। 18 ग्रेड का एक ऑफिसर जब वजीर आला उसको अपना बॉस कहे तो इस मुल्क की बदकिस्मती नहीं? तो इसका मतलब सेक्रेटरीट में बैठे हुए असिस्टेंट कमिश्नर से लेकर डिप्टी कमिश्नर वो तो उसके बॉस हुए, कमिश्नर तो उसका माई बाप हुआ, चीफ सेक्रेटरी तो पता नहीं क्या होता है। तो कहने का मकसद ये कि बलूचिस्तान के मसाइल जब तक कि उन्होंने GHQ से पॉलिटिकल तरीके से अपने पास नहीं रखे, और वो एक जेन्युइन और पॉलिटिकल मसला है। बलूचिस्तान के मसले को फौज कशी और बमों तोपों से हल करने की कोशिश की जाएगी, ये मसला इतना तौल पकड़ेगा तो फिर शायद बलूचिस्तान के लोग, हमें दूसरे इलाकों में वीज़ा की ज़रूरत होगी और दूसरे इलाकों को बलूचिस्तान में आने के लिए वीज़े की ज़रूरत है। ये आप जो बात कर रहे हैं, आप ये देखें, वो जब आप एहतजाज पर बैठे हुए थे, आपके अपने बलूचिस्तान के जो MPs हैं या लोग हैं, उन्होंने आपके मुताबिक बहुत कुछ कहा, तो आप दूसरों को इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो आप ये बताएं, जब आपके बलूचिस्तान के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं वो इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तो उनके बारे में क्या कहें? देखिए, इनकी क़यादत मेरे बारे में कुछ कहती तो उनको मैं जवाब दे सकूँ। इनको मैं लायक नहीं समझता, काबिल नहीं समझ के इनको जवाब दूँ। फॉर्म 47 से आए हुए को कोई हमारे पास काश फॉर्म 47 वाला होता तो उसको जवाब दे सकता था। थैंक यू जी।